जमील अहमद खान साहब, मैं आपसे आगाज करूंगी। तौहीन अदालत केस में इमरान खान के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया है। अब उन्होंने मुख्तलिफ अल्फाज का इजहार करते हुए अल्फाज का इस्तेमाल किया। उन्होंने पछतावा का जिक्र भी किया, नदामत का भी कहा, गहरे दुख गहरे अफसोस का भी उन्होंने इजहार किया। लेकिन अमूमी तौर पर यह देखा गया है कि गैर मशरूत माफी मांगने से ये मामला हल हो सकता था। आपके ख्याल में इमरान खान गैर मशरूत माफी मांगने से गुरेज क्यों कर रहे हैं? जी, वो अना की बात होती है और इमरान खान जिस बात की और जिस मौक़िफ़ को वो समझते हैं कि बहुत उसूली मौक़िफ़ है, उसमें फिर वो उस पर काफ़ी हद तक अपनी अना की हद तक उस बात को ले जाते हैं। तो महसूस ये मेरा अपना मानना है और मेरा अपना तज़किया है उनके साबका जो जिस तरीके से बयान या जिस तरीके से अफ़कार उनके रहे हैं और जिस तरीके से उनकी पर्सनैलिटी रही है क्रिकेट से लेके अब तक, तो उससे यही अंदाज़ा होता है और यही वजह है। वरना कोई आर नहीं थी कि तमाम के तमाम जितने भी पाकिस्तान में इससे पहले तौहीन अदालत के केसेस हुए हैं और हाल ही में जो 4 केसेस हुए हैं जिसमें हाशमी साहब और तला साहब और यूसुफ रजा गिलानी और बाकी एक केस, तो उसमें भी गैर मशरूत माफ़ी भी मांगी गई। उसके बावजूद उस पर आते हैं बाद में, लेकिन वो गैर मशरूत माफ़ी का मामला और कोर्ट के रहमो करम पर छोड़ना, ये तो एक बड़ी जैसे कहा जाए रस्मी और रस्म कोर्ट की ट्रेडिशन के मुताबिक है और कोर्ट ज़्यादातर फराफली का मुजाहरा करती है। लेकिन इस मामले में इमरान खान ने नहीं किया, गालिबन एक अना वाली बात थी जिसकी वजह से, वरना जो वजाहतें दी गई, जो अल्फाज का चुनाव किया गया, उससे वो कहते हैं ना कि अल्फाज के मरहम से शफा देने चले हैं और इस ताज़ा मसलाओं का अंदाज तो देखें, वो अंदाज काम नहीं आया। और उस लिहाज से कोर्ट को, दरअसल कोर्ट की भी मजबूरी थी और अदलिया ने खासतौर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसकी आगे मजबूरी ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन की हुई है इसकी और सजाएं दी हुई हैं ऐसे ही मिलते जुलते केसेस में, तो उस लिहाज से कोर्ट के लिए भी एक बहुत कठिन मरहला था और कोर्ट ने तो मौका दिया। शायद अगर वो गैर मशरूत माफी मांग लेते तो कोर्ट कोई और नजरिए के तहत इस केस को आगे लेके चलती या माफ कर देती। लेकिन सबसे वजह जो बड़ी चीज नजर आती है कि कोर्ट के बार बार कभी, मेरा ख्याल है कि मुशाहिदे में बाकी हमारे जो पैनलिस्ट हैं वो बता सकेंगे और इसमें रोशनी डाल सकेंगे, लेकिन सबसे ऐसा मुशाहिदे में नहीं आया कि कोर्ट बार बार कहे कि भाई माफी मांग लो, माफी अब तो मांग लो, मतलब इस किस्म की जो मानने की बातें होती रही कोर्ट, लेकिन वो नहीं हुआ। तो इसका मतलब यही हुआ कि एक उसूली मौक़िफ़ अपने नजरिए के मुताबिक, अपने हालात के मुताबिक इमरान खान ने लिया और जिसकी वजह से फर्द जुर्म आयद हो गई उनके ऊपर। अब आगे जाके देखिए, क्योंकि मामला कठिन होता जा रहा है और कोर्ट के लिए बहुत दुश्वार होगा कि कोर्ट इस मामले में कोई नरम गोशा आगे जाके अख्तियार कर सके, क्योंकि ऐसी जो इंटरप्रिटेशन हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट की और लोगों को सजाएं हो चुकी हैं, लिहाजा कानून के लिए इतलाक करना बराबर के लिहाज से बहुत जरूरी हो गया। जी बिल्कुल। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, आप समझते हैं जिस तरह आमिर जाज साहब भी कह रहे हैं, जाहिर है बहुत कम टेन्योर रह गया है, अब बजाय इसके कि आम आदमी को रिलीफ मिलना चाहिए, क्योंकि पहले ही बहुत हो गया जिस तरह से हुकूमतें बनी, फिर गिराई गई, फिर बनाई गई, आम आदमी से रिलीफ देने का तो कोई नहीं सोचता। अब एक बार फिर से हम ऐसी ही बातें सुन रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए दुरुस्त है ये जो खदशात जिनका इमरान खान साहब जिक्र कर रहे हैं? नहीं, देखें, मेरी भी तमन्ना यही है कि उसूली सियासत हो, मेरी भी तमन्ना, ख्वाहिश और दुआ यही है कि इंसाफ यहाँ लोगों को मिले। मेरी भी तमन्ना, ख्वाहिश और दिली आरजू यही है कि लोग जो है भूखे न सोएं अपने घरों में। मेरी भी इस मामले में हर हत्तुल वसा कोशिश यही है, काविश यही है कि मैं जहाँ दामे दरा में सुखने बात कर सकूं, ये कह सकूं कि मुल्क की ज़बूं आली तो देखो, मैं ये कह सकूं कि हमारी लीडरान ने जो अब तक कितना भला किया है उसको यहाँ बैठ के क्वांटिफाई कर लेते हैं चंद लम्हों में कि कितना भला किया है वतन अजीज के साथ। वतन अजीज के साथ तो काफी अरसे से खिलवाड़ हो रहा है और उसका नतीजा मैं बता देता हूँ। जो खिलवाड़ हो रहा है भी जिक्र कर लिया हमारे बाकी दोस्तों ने कि देखें जिस हिसाब से लोगों को खरीदा जाता है, जिस हिसाब से पार्लियामेंटेरियन को बेचा जाता है, जिस हिसाब से ये लोटा कृषि वाला मामला अभी से है। ईडी निजाम के वक्त के लोगों को खाया जाता था, पैसे दिए जाते थे, वोट कॉस्ट किया जाता था, यूं था। चलो
مختلف جراثیم تھے. اب یہ جراثیم بڑھ کے ایسا ناسور بن گیا ہے کہ جہاں آپ کی اکانومی اس وقت آخری سانسیں لے رہی ہے. 267 بلین کا ڈالر کا انٹرنل اور ایکسٹرنل ڈیٹ ہے. یہ ریکارڈ کی بات ہے. اور جو ہماری اس وقت مہنگائی اگست کے سیلاب کے بعد 27% ہو گئی ہے. ہمارے 1300 لوگ تو صرف اس سیلاب میں جاں بحق ہو گئے ہیں، اور غلطیوں کی وجہ سے، اپنی نالائکیوں کی وجہ سے زیادہ لوگوں نے اپنی جان کی بازی ہاری ہے. اور جو گورننس کا ہمارا نظام ہے، جو ہم نے اپنی کتابیں بڑی اچھی این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے کی ہم نے منصوبے بنائے ہوئے ہیں، وہ ہم امپلیمنٹ کر سکے ہیں. پتہ ہے 1.4 ملین ہمارے گھر تباہ ہو گئے ہیں. پاکستان کا 1/3 حصہ پانی میں ابھی بھی موجود ہے جب ہم گفتگو کر رہے ہیں. ہمارے تقریباً 10 بلین کا اب تک جو ظاہری طور پر لاس ہے، جو اس کا امپیکٹ ہے، پچھلے سیلاب میں 43 بلین تک کا تھا. کیا ہم اس چیز کو افورڈ کر سکتے ہیں؟ اور اس پر یہ کھلواڑ ہو رہا ہے کہ کون سی حکومت گرائی جائے، کون سی وہ کیا جائے اور مینوپولیشن کی جائے. ٹھیک ہے، جمہوریت میں اگر آپ مینوپولیشن کریں تو آپ اچھاڑ پچھاڑ کر سکتے ہیں. اور ہمارا کوئی اتنا چیکرڈ قسم ہمارا نہیں ہے ماضی کہ جس میں ہم کہیں کہ ہمارے لوگ بکتے نہیں. ہمارے لوگوں نے ہم نے بکتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے، ہم نے اپنے لوگوں کو اپنی لائلٹی چینج کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو ہم اس ملک کا ٹرسٹ کی ہم بات کر رہے ہیں. ٹرسٹ تو بالکل ہمارے جسے کہا جائے کہ لوئسٹ ایپ پر ٹرسٹ پہنچ گیا ہے. اور جس ملک میں ٹرسٹ لوئسٹ ایپ پر پہنچ جائے، ملک کے دانشوروں کو، اس ملک کے لکھاریوں کو، اس ملک کے بولنے والوں کو اس بات پر ببانگے درا آواز اٹھانی چاہیے. ورنہ تو یہاں یہی ہے نا کہ بدن موجود لیکن سر نہیں ہے. یہاں اب کوئی بھی رہبر نہیں ہے. اور اس لحاظ سے اگر ہم چلے تو ہمارا اللہ ہی آپ ہے. جمیل احمد خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا وجہ کراچی میں بڑھتے ان اسٹریٹ کرائم کے جو واقعات ہیں ان کی؟ کراچی کے عوامل جو ہے اور کراچی کے حالات جس طرح ہیں وہ بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں بتدریج. اسی طریقے سے کرائم بھی بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے. یہ درست ہے کہ اسٹریٹ کرائم ہمیشہ سے رہا ہے. یہ درست ہے کہ اغوا بھی یہاں ہوتے رہے. یہ درست ہے کہ یہاں قتل بھی ہوتا رہا ہے ایک دن میں 30-40. لیکن اس کی اسباب اور وجوہات مختلف تھے. یہ جو اسباب اس وقت ہیں یہ پیور لوٹنا ہے. پہلے تو سیاسی بھی ہوتے تھے، باقی معاملات بھی ہوتے تھے. اسٹریٹ کرائم کی وجوہات جس میں کہ سیاسی بیکنگ بھی ہوتی تھی، اب وہ کافی حد تک مدھم پڑ گئی ہے. لیکن اب جو لوگ ہیں وہ فری لانس ہیں، اپنے طور پر گینگ انہوں نے بنا لیے ہیں. اور آپ کی بریک کے دوران میں نے ایک پولیس افسر سے جو فیلڈ میں ہے میں نے بات کی، اور انہوں نے بھی مجھے بریف کیا کہ کچھ معاملات، اور آپ کے سامنے وہ نکات بھی میں پیش کر دیتا ہوں. اور جو ہم ظاہر شہر میں رہتے ہیں ہمیں اندازہ بھی ہے. کوئی تقریباً کراچی میں 105 108 پولیس اسٹیشن ہے، جس میں سے صرف 17 یا 20 پولیس اسٹیشن میں یہ وارداتیں زیادہ ہو رہی ہیں، جس پہ پولیس ابھی متحرک ہوئی ہے. لیکن اس کے عوامل کیا ہے؟ دیکھیں، بیڈ گورننس اپنی جگہ پہ. اس وقت 2.5 کروڑ تقریباً لوگ یہاں رہتے ہیں، اس میں اگر پولیس کا ریشو دیکھیں آپ عوام کے ساتھ کم ہے. تیسری چیز جو ابھی ذکر ہوا پاورٹی کا. چوتھی چیز جو یہ شراب کے ذریعے لوگ بالکل بے روزگار جو یہاں رہتے ہیں وہ بھی، اور جو باہر سے آئے ہیں وہ بھی بے روزگار ادھر آ گئے ہیں. تو جب بے روزگاری ہو لوگوں کا اور جب معاملات ہو تو کرائم تو بڑھے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ نور سرمایہ سے ہے روئے تمدن کی جلا، ہم جہاں ہے وہاں تہذیب نہیں پل سکتی. مفلسی اس لطافت کو مٹا دیتی ہے اور بھوک آداب کے سانچوں میں نہیں ڈل سکتی. لوگ تو ماریں گے، لوگوں کے سر میں گولی لگے گی، لوگوں سے چھینے جائیں گے، لوگوں سے ان کی مال و دولت چھینی جائے گی. رابری بھی بڑھ گئی ہے، باقی چیزیں بھی بڑھ گئی ہیں. یہ اگر حالات رہے اور 27% مہنگائی بڑھتی رہی اور اس سے زیادہ بڑھے گی جو اس وقت ہمارے ہیں، تو آپ دیکھیں کرائم بھی بڑھے گا. اور ظاہر گورنمنٹ کی گورننس تو اس میں امپروو ہوئی نہیں ہے. 3 چیزیں ہوتی ہیں کرائم کو کنٹرول کرنے میں. ایک تو سوشیو اکنامک کنڈیشن، دوسرا پروسیکیوشن، تیسرا آپ کا پورا پروسیکیوشن ملا کے اس کی کرمنل جسٹس سسٹم. آپ کے پاس صرف 2% کنوکشن ہے، 98% لوگ وہ ٹوٹل ہو جاتی ہے. تو ایسی صورت میں ہمارا بنے گا کیا؟ جی